बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जिन दिनों मैंने ग्रेजुएशन मुकम्मल की और भावलपुर में यूनिवर्सिटी में मेरी तीसरी पोजीशन आई, अखबार में खबर वबर छपी, फ़ोटो छपी और घर में थोड़ा इत्मीनान हुआ कि बच्चा ज़ाया नहीं हुआ, किसी काम आएगा। तो उन्हीं दिनों मैंने गैलप पाकिस्तान में एक सर्वेयर के तौर पर जॉब कर ली। यानी अभी यूनिवर्सिटी में दाखिला होने वाला बाकी था और ये वो वक्त होता है जो आम तौर पे बच्चे ज़ाया कर देते हैं। यानी मुझे याद है मैंने एफएससी के बाद भी सरकारी तौर पे भावलपुर में उस वक्त गवर्नमेंट टेक्नोलॉजी कॉलेज बन रहा था, उसकी एक्सटेंशन हो रही थी, वहाँ जॉब की। और उस वक्त मेरे पास साइकिल होता था, कॉलेज जाते हुए या जमीयत के दफ्तर जाते हुए तो सुबह से अपनी ड्यूटी पूरी करनी, फिर जाके बाकी सारे काम और जो तुलबा सियासत थी वो करनी। ओके, तो गैलप का सर्वे करने के लिए हमें रेंजर खां का इलाका दिया गया। ये उस ज़माने में पहली दफ़ा साइंटिफिक सर्वे आना शुरू हुए थे। अब तो माशाल्लाह गैलप का बहुत नाम है पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में भी, और बड़ा ही साइंटिफिक इनका निज़ाम होता। लाइक किसी गांव में अगर करना है तो पूरा तरीका है कि अगर पहले आपका इंटरव्यू करेंगे, फिर 2 घर छोड़ेंगे, फिर लेफ्ट को मुड़ेंगे, फिर राइट। तो ये एक रैंडम होती है जो स्टैट के, जो जिन लोगों ने स्टैटिस्टिक्स पढ़ा है उसमें पूरा फार्मूला होता है। तो फिर आप पूरे गांव के लोगों के इंटरव्यू करते जाते हैं। अच्छा, उस ज़माने में एक मैकलीन्स टूथपेस्ट होता था, तो बिकता नहीं होता था, एक तो नाम बड़ा मुश्किल था। तो फिर उसके छोटी छोटी टूथपेस्टियाँ सी वो हमें दी जाती, जो हम लोगों को देते और उनको तोहफा देते। फिर उनसे पूछते कि ये बिकता क्यों नहीं है, या इसमें क्या हो कि ये बिके। तो जो सबसे बड़ी वजह उस ज़माने में पता चली वो यही थी कि इसका नाम बहुत मुश्किल है। अच्छा, इसी तौर पे बहुत से काम ऐसे होते हैं कि जिसमें बेवजह ही खैर बरकत पड़ जाती है। हम एक गांव से दूसरे गांव जाते हुए बीच में एक नहर के किनारे साइकिल पे थे। मेरे साथ मशहूद खान साहब थे, जो उस वक्त तो रेंजर खां में थे, पढ़ते थे, और उनके वाले साहब स्कार्फ ट्यूबवेल जो गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट था उसके वहाँ काम करते थे। अभी माशाल्लाह वो टाउनशिप में हैं, अपना बिजनेस करते हैं और खूब उन्होंने ज़िंदगी में तजर्बे किए। तो हम दोनों 2 साइकिलों पे, वो मेरे साथ उस पूरे सफ़र में रहनुमा भी थे और हम सफ़र भी। तो हम एक पुल के करीब रुके और वो जो पटड़ी होती है उस पर बैठ गए। कुछ खाने पीने की चीज़ें हमने साथ रखी थी, वो उसको खाने लगे। तो इतने में एक बकरियों का रेवर आया, जिसमें को 12-13 साल का लड़का चरा रहा था। बकरियाँ काफ़ी सारी थी, यानी मेरा ख्याल को 70-80 बकरियाँ होंगी। और वो लड़का के हमारे पास बैठ गया, उससे बातचीत होना शुरू हुई। तो हम उस वक्त बीए कर चुके थे और वो 12-13 साल का लड़का, और हमारा भी शादी का कोई इम्कान नहीं था। जब गुफ्तगू हुई तो उसने कहा मेरी शादी हुई है और मेरा एक बच्चा भी है और ये सारी भेड़ें और बकरियां मेरी हैं। और वो उसको ऐसे फिंगर टिप्स पे हिसाब याद था कि कितनी बिकेंगी, कितनी मुझे आमदनी होगी, ईद पे कितनी बिकेंगी, किसी शादी पे कितनी बिकेंगी, वगैरह वगैरह। ये सारा मुझे इसलिए याद आया कि पिछले दिनों कोई अरबी किसी ने कोई वाकया लिखा, और वो ये था कि एक आदमी के पास पूछा गया कि तुम्हारी ज़िंदगी में इतनी खैर बरकत क्यों है। तो उसने कहा 13वीं बकरी की वजह से। उसने क्या मतलब? उसने कहा मेरे पास 12 बकरी हैं और ये मैं पूरा साल पालता हूँ, तो इनके नतीजे में मुझे साल के आखिर में कुछ 6 लाख रुपया मिल जाता है। ये 2 दफ़ा बच्चे देती हैं, बच्चे बड़े होते हैं, बच्चों को पालता हूँ, कुर्बानी पे बिक जाते हैं, तो ये तकरीबन 6 लाख मेरा साल का बन जाता है। आप सोचिए, महीने का 50,000 रुपीज़ सिर्फ 12 बकरियों की वजह से। तो उसने कहा एक बकरी तुम इसको नहीं गिन रहे? उसने कहा ये नहीं मैं गिनता, ये 13वीं बकरी है और ये मेरी ज़िंदगी का हासिल है। तो पूछने वाले ने कहा कि ये कैसे हो सकता है? उसने कहा कि ये बकरी भी साल में 2 दफ़ा बच्चे देती है, एक बच्चे की मैं कुर्बानी देता हूँ और जो दूसरा बच्चा है वो मैं किसी ऐसे मुस्तहिक घर को तोहफा देता हूँ कि या तो जिसकी शादी होने वाली हो या फिर किसी ने कुर्बानी देनी हो और वो अफोर्ड ना कर सकता हो। अच्छा, वो अनपढ़ से लड़का आदमी जिसकी जो 12 बकरियां थी, आप सोचें कि वो ये कहता है कि ये 13वीं बकरी मेरी 12 बकरियों की मुहाफिज है, क्योंकि वो उसको गिनता ही नहीं है बिजनेस में। वो कहता है कि ये मेरी इन्वेस्टमेंट है, ये मेरी हिफाजत की लेयर है
اور جو میں اللہ کی راہ میں کرتا ہوں اپنی قربانی بھی اور کسی اور کو بھی, تو انفیکٹ اس کی وجہ سے مجھے 12 میں سے رزق بھی ملتا ہے, خیر بھی ملتی ہے, برکت بھی ملتی ہے. آپ سوچئے کہ اس ان پڑھ آدمی کو یہ خیر کی بات کس نے بتائی ہوگی؟ کیا اس کی ماں نے؟ کیا اس کے باپ نے؟ کیا کسی بکروال نے؟ کیا کسی گاؤں کے نمبردار نے؟ کیا گاؤں میں کبڈی کھیلنے والے کسی آدمی نے؟ گاؤں میں ہیر گانے والے کسی آدمی نے؟ گاؤں میں ٹرالی چلانے والے, ٹریکٹر چلانے والے, گانے گانے والے, آئی ڈونٹ نو کون ہوگا خوش بخت. یا گاؤں کے کسی امام صاحب نے بتائی ہوگی, یا کسی ایسے بچے نے جو شہر میں پڑھ کے جاتا ہوگا اور اس نے بتائی ہوگی. ویسے آپ اپنے آپ کے ساتھ اسے کہتے ہیں کہ وائلڈ گیس کریں کہ اگر کسی کو کریڈٹ دینا ہو اس طرح کی شاندار انویسٹمنٹ کا, تو یہ کس نے ایجوکیٹ کیا ہو؟ ہر آدمی کو زندگی میں موقع ملتا ضرور ہے. کسی کے پاس 12 بکریاں ہوتی ہیں, کسی کے پاس 1200 بکریاں ہوتی ہیں, کسی کے پاس 12,000 بھی ہو سکتی ہیں. یہ تو جیسے جیسے بڑھتا جائے گا تو پھر ویسے ویسے فارمولا بھی بڑھتا جائے گا. ہم نے اپنے بچپن میں دیکھا گاؤں کے لوگ پڑھے لکھے نہیں ہوتے, لالچی کم ہوتے ہیں لالچی ان میں بھی, لیکن بیشتر میں لحاظ شرم بہت زیادہ ہوتی تھی. تو جب بچے کو چیز لینے جاتے تو وہ چیز تول کے دینے کے بعد بچے ضرور مانگتے تھے چونگا, اور وہ آرام سے چونگے میں ٹافی دے دیتے تھے, مرونڈا دے دیتے تھے, کوئی ایسی چیز جو بچے کو خوشی دے. ابھی تو آپ دکانوں پہ جائیں بڑے بڑے سٹورز پہ, تو وہ 5 روپے آپ کو نہیں دیں گے, 10 روپے بھی نہیں دیں گے, اس کی جگہ کوئی ٹافی پکڑا دیں گے. اچھا دس از ناٹ چونگا, یہ تو جبری 10 روپے انہوں نے اور آپ سے لے لیے. چونگا وہ ہوتا ہے کہ جو ویلیو ایڈ کرے, جس کے آپ نے پیسے نہ لیے ہوں. اگر ہم نے اشفاق صاحب سے جو سنا, ویسے بہت کم لوگ ایسے دیکھے کہ جن سے آپ 1 درجن کیلے لیں اور وہ 12 نہ دیں, آپ کو 13 دے دیں. کبھی ایسا ہو کہ آپ درجن بھر کسی سے موسمی لیں, مالٹا لیں, یا یہ جو آج کل ہیں یعنی وہ ساری چیزیں جو گنتی والی ہیں, جو 12 میں درجن پوری ہوتی ہے, جو بھی آپ کے بس میں ہو, اگر تھوڑا سا مور اوور کر دیں آپ, اور غلطی سے نہ کریں, ڈیلیبریٹلی کریں, سوچ کے کریں کہ میں اگر میرے پاس 1 لاکھ ہوگا تو میں اس میں سے 10,000 لازمی نکالوں گا اللہ کی راہ پہ, اللہ کے بندوں کے لیے. وہ اللہ کے بندے آپ کی اپنی بہن اور اس کے بچے ہو سکتے ہیں, وہ اللہ کے بندے آپ کی اپنی پھوپھو کے بچے ہو سکتے ہیں, آپ کے خاندان میں جو سب سے بیچارہ غریب ہے, چپ کر کے خاموشی سے اس کے نام بھیجنا شروع کر دیجئے, اس کے بل اتر جائیں, اس کے بچے کی تعلیم پوری ہو جائے. پھر اپنے جاننے والوں میں دیکھیں, وہاں پیسے دینے کا, لائک بینک ہماری زکوٰۃ کاٹ لیں, ہمیں نہ پتہ ہوتا ہے, اور اللہ جانے وہ لگتی ہے کہاں جاتی ہے کہاں نہیں جاتی. یہاں تو سپریم کورٹ جیسے ادارے بھی لوگوں سے فنڈ لے کے دیا میر, اور وہ اس پہ کوئی بعد میں حساب دینے کو بھی تیار نہیں ہوتے. تو اگر آپ کے کوئی جبرن کسی نے پیسے لیے ہوں تو اس کا نہ کوئی اجر ہے, نہ کہیں کوئی انویسٹمنٹ لگتی ہے, پر آپ اپنے بساط بھر, اپنی اوقات بھر, چھوٹا بزنس کر رہے ہوں یا بڑا بزنس کر رہے ہوں, آپ کی زندگی میں اس ان پڑھ آدمی سے زیادہ بصیرت اگر ہو تو ایک 13ویں بکری آپ کی زندگی میں ضرور ہونی چاہیے, جو چیریٹی بھی ہو اور کسی کی مدد بھی ہو. اسی طور پہ جب اپنی بیٹی کی شادی کرنے والے ہوں تو اس وقت کسی اور کی بیٹی کی شادی کے لیے بھی ضرور کچھ حصہ نکالنا چاہیے. بہت عرصہ تک ہمارے گھر میں گروسری آتی تھی تو ہم ایک ایکسٹرا آٹا اور دال اور یہ پیکج بناتے تھے, اور میری اہلیہ کہیں نہ کہیں ان کو پہنچا دیتی تھی. پھر بعد میں انہوں نے ان کو نقد پیسے دینے شروع کر دیے, لیکن اس سے بھی ہم نے اپنے گھر میں بھی بہت برکت ہوتے دیکھی. مجھے یاد ہے پہلی دفعہ جب اشفاق صاحب نے, ہم دونوں بیٹھے ہوئے تھے, تو میری اہلیہ کو انہوں نے مخاطب کر کے کہا کہ تم بازار سے جو بھی کھاتی ہو, جو بھی لیتی ہو, تمہارے پاس اتنے سارے جوتے ہیں, تو ان میں سے کوئی اللہ کی راہ پہ بھی نکالا کرو. تو اس نے کہا کیسے نکالوں؟ کہا جب بھی کوئی نئی چیز لو ایک پرانی دے دیا کرو. پرانا ایک جوتا اچھی حالت میں, پرانا سوٹ اچھی حالت میں. تو پھر میری اہلیہ نے پوچھا کہ خان صاحب ہم تو یہ برگر شرگر بہت کھاتے ہیں, بچے بھی بڑے شوق سے کھاتے ہیں. تو کہا ضرور کھایا کرو, اور ساتھ اس کا صدقہ بھی نکالا کرو, اس کی خیرات بھی نکالا کرو. تو واپسی پہ اس نے مجھے مون مارکیٹ میں رکوا کے, مجھے یاد ہے اس روز 13 اس نے ایکسٹرا بنوائے تھے, اور میں نے ایک اچھے شریف شوہر کے طور پہ خاموشی سے وہ بنوائے, پیمنٹ کی. پھر پوچھا کیا کرنے, تو اس نے کہا ہمارے گھروں کے آس پاس جو جھگیاں ہیں
वहाँ जाके हम बांटेंगे। उस वक्त शाम हो चुकी थी, अंधेरा उतर आया था, पर वहाँ गाड़ी हमने रोकी, बच्चे और औरतें जमा हुई, आराम से उनको बांटे। तो एक लम्हे को तो ये ख्याल था कि जो हमने बर्गर अब तक खाए वो सारे बख्शे गए और उनका जो सदका निकल गया। दूसरा ये था कि इनमें से कुछ ने पैसे दे के बर्गर कभी नहीं खाए होंगे और अब वो खाएंगे, उसका जायका महसूस करेंगे, तो मुमकिन है 2-4 के मुंह से, ज़ुबान से कोई दुआ निकल जाए और वो दुआ आपकी ज़िंदगी को खैर से और बरकत से, अच्छा वो ना दें, नो प्रॉब्लम, तब भी जिसके लिए हम कर रहे हैं वो तो देख रहा है, उसके ये वाला फरिश्ता भी रिपोर्ट करने को तैयार है, कोई ना कोई एक्स्ट्रा फरिश्ता भी आसपास, रिपोर्टिंग जो टीम है वो मौजूद होती है, तो आपके लिए अजर तो मिल ही जाता है। आपकी ज़िंदगी की उन 12 बकरियों को जो 13वीं बकरी का सदका है और खैरात है वो संभाल सकता है। आजमा के देखिए, क्योंकि जो लोग करते हैं वो फ़ायदे में रहते हैं, जो नहीं करते वो सोचते रह जाते हैं और आखिर में लिटरली खाली हाथ, और खाली हाथ में यूँ नहीं होते, यूँ वाले हाथ होते हैं, कुछ भी उसमें नहीं आता, न खैर, न बरकत, न बख्शिश। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम।